मसीह में मेरे अजीज़ भाई और बहनों, आप सबको सुबह का सलाम। हमारे लिए आज की अंजील मुकद्दस लूका रसूल की अंजील उसका 10 बाब 17 से 24 आयत तक। और वो बहुत खुश होकर वापस आए और कहने लगे कि ए खुदावन, तेरे नाम से बदरूहें भी हमारे तैबा हैं। तब उसने उनसे कहा, मैंने शैतान को बिजली के मानिंद आसमान से गिरते हुए देखा। देखो, मैंने तुम्हें सांपों और बिच्छुओं के आगे रौंदने और दुश्मन की सारी ताकत पर इख्तियार दिया है, और तुम्हें किसी चीज़ से ज़रर ना पहुँचेगा। ताहम उससे खुश ना हो कि रूहें तुम्हारे ताइबा हैं, बल्कि इससे खुश हो कि तुम्हारे नाम आसमान पर लिखे हुए हैं। उसी घड़ी वो रूह कुदस में मसरूर हुआ और कहा, ए बाप, आसमान और ज़मीन के खुदावन, मैं तेरा शुक्र करता हूँ कि तूने इन बातों को दानाओं और अक्लमंदों से छुपाया और छोटों पर जाहिर किया। हाँ ए बाप, क्योंकि यही तुझे पसंद आया। मेरे बाप से सब कुछ मुझे सौंपा गया है, और कोई नहीं जानता कि बेटा कौन है सिवा बाप के, और बाप कौन है सो व बेटे के, और उस शख्स के जिस पर बेटा उसे जाहिर करना चाहे। और अपने शागिर्दों की तरफ तवज्जो करके ख़ास उन्हीं से कहा, मुबारक है वो आँखें जो ये बातें देखती हैं जिन्हें तुम देखते हो, क्योंकि मैं तुमसे कहता हूँ कि बहुत से नबियों और बादशाहों ने चाहा कि जो तुम देखते हो देखें मगर ना देखा, और जो तुम सुनते हो सुने मगर ना सुना। अंजील मुकद्दस के पढ़े और सुने जाने पर खुदावंद की बरकत हो, खुदावंद का शुक्र हो। मसीह खुदाम ने मेरे अजीज़ बहन भाइयों, मैं फ़ादर शफीक बशीर, पैरिश प्रीस्ट सेंट जेम्स कैथलिक चर्च जीटी रोड उकाड़ा, साल के दौरान 26वें हफ्ते की तिलावतों के ध्यान ज्ञान के साथ आपकी खिदमत में हाज़िर हूँ। आज की पहली तिलावत जो कि अय्यूब नबी की किताब से ली गई है, उसके 42वें बाब की पहली 3 आयत, फिर 5 से 6 और फिर 12वीं से 17 आयत है। इस खास इक़्तिबास में 3-4 बातें हैं जो अय्यूब नबी के हवाले से बहुत शानदार हैं, दिलगुदाज और ईमान से भरपूर हैं। पहली बात जो सीखने वाली है कि अय्यूब नबी, जिस पर इतनी बड़ी आजमाइश आई कि उसका सब कुछ तबाह हो गया, और उस दौरान वो गुस्सा करता है, खुदा के खिलाफ भी बोलता है और तरह तरह की ऐसी बातें कहता है जो नामुनासिब थी। और आज वो इस बात पर ताइब है, माफ़ी मांगता है खुदा से। वो कहता है कि मैंने जो सुना था वो बस सुनने की हद तक था, तेरे बारे में सुन रखा था सिर्फ, और आज मेरी आंख ने तुझे देखा है, इसलिए मुझे अपने आप से नफ़रत है, और मैं खाक और राख में बैठ कर तौबा करता हूँ, माफ़ी मांगता हूँ, क्योंकि ऐ खुदावंद तू कादर है, तेरा कोई इरादा नामुमकिन नहीं हो सकता। और मैंने जो कुछ कहा वो इसलिए कहा चूँकि मैं उन भेदों को, उस राज को नहीं जानता था जो मुझसे बाला है, चूँकि तेरी बातें, तेरे इरादे मेरी अक्ल से, सोच से कहीं ज़्यादा बाला है, इसलिए मैंने ये गलतियाँ की। और खुदा जो मेहरबान है उससे मुआफ़ भी करता है, और उसके आगाज़ से ज़्यादा उसके अंजाम पर खुदा उसे बरकत देता है, 2 गुना बरकत जो उसके पास पहले थी उससे कहीं ज़्यादा। और किस सूरत में बरकत देता है? मुआशियों की सूरत में, औलाद की सूरत में, लंबी ज़िंदगी की सूरत में, कि खुदा ने वो सारी बरकतें से लुटाई जो आजमाइश के दौरान उससे ले ली गई थी। और अय्यूब नबी बहुत खुश है, और खुदा भी खुश है उसके इस रवैये से, इस ईमान से कि उसने अपने आप को खाली किया है, तौबा की है, और खुदा ने
سب کچھ اسے واپس لوٹایا ہے۔ میرے عزیزو، جب ہم اپنی انا کو مٹا دیتے ہیں، توبہ کے عمل سے گزرتے ہیں، تو خدا اپنی ہر طرح کی برکتیں ہماری زندگی میں بڑھاتا ہے۔ آج ہر انسان کو اپنے رویے پر غور کرنے کی ضرورت ہے۔ آج ہم گناہ بھی کرتے ہیں، بد رویہ بھی اختیار کرتے ہیں، دوسروں پر ظلم بھی کرتے ہیں، ناانصافی بھی کرتے ہیں، لیکن کبھی ہم تائب نہیں ہوتے، اپنے گناہ کو قبول کرنے کے لیے تیار نہیں ہوتے۔ آج ایوب نبی نے سکھاتا ہے کہ ہم جو کرتے ہیں اس کو قبول کریں، توبہ کریں، تو خدا 2 گنا برکت دے گا۔ آج کی انجیل میں خدا یسوع مسیح کے 72 شاگرد مشن سے واپس لوٹتے ہیں اور بہت خوش ہیں، شادمان ہیں۔ اس لیے شادمان ہیں کہ انہیں کامیابی ملی ہے، اور وہ بتاتے ہیں کہ اے خداوند، تیرے نام سے بدروح ہمارے تابع ہیں۔ اور یسوع بھی گواہی دیتا ہے کہ میں نے شیطان کو آسمان سے بجلی کی طرح گرتے دیکھا ہے۔ اور اس سے یسوع کہتا ہے کہ میں نے تم دشمنوں کی ساری قدرت پر اختیار دیا، بچھوؤں کو، سانپوں کو روندنے کا۔ اور یسوع کہتے اس سے خوش نہ ہو کہ روحیں تمہارے تابع ہیں، بلکہ اس سے خوش ہوں کہ تمہارے نام آسمان پر لکھے ہوئے ہیں۔ اور یہ بہت بڑا مقام ہے جو یسوع نے اپنے ان شاگردوں کو عطا کیا جنہوں نے بشارت کے لیے، جنہیں اس نے چنا اور اختیار دیا۔ اور پھر یسوع روح سے مسرور ہو جاتا ہے، بھرپور اور معمور ہو کر کے کہتا ہے اے باپ، میں تیرا شکر کرتا ہوں کہ تو نے ان باتوں کو داناؤں اور عقل مندوں سے چھپایا اور چھوٹوں پر ظاہر کیا۔ وہ دنا جو صاحب علم تھے، جو مذہب کے رہنما تھے، اور کہتے تھے، سوچتے تھے، خیال کرتے تھے، خود نے راست باز اپنے آپ کو سمجھتے تھے کہ ہم خدا کے بہت قریب ہیں، لیکن وہ خدا سے بہت دور تھے، مغرور تھے۔ اس لیے خدا نے ان پر بھید ظاہر نہیں کیے، بلکہ خدا نے ان ان پڑھ اور عام، جنہیں حقیر لوگ جانتے تھے، مچھروں پر اپنے بھید ظاہر کیے۔ چونکہ وہ علیم بنے، چھوٹے بنے، یسوع کی بات مانی، یسوع پر ایمان لائے، اس لیے خدا نے اپنے بھید ان پر ظاہر کیے۔ دوسری بات جو یسوع کہتا ہے، وہ کہتا ہے کہ تم مبارک ہو، یہ جو باتیں تمہاری آنکھیں دیکھتی ہیں نا، ان باتوں کو دیکھنے کے لیے، سننے کے لیے نبیوں اور بادشاہوں کی خواہش تھی جو یسوع سے پہلے تھے، کیونکہ نبیوں نے پیشن گوئیاں کی اور بادشاہ منتظر تھے نجات دہندہ مسیحا کے آنے کے، لیکن وہ نہ دیکھ سکے۔ یسوع اس لیے اپنے شاگردوں سے کہتا ہے مبارک ہے تمہاری آنکھیں جو یہ باتیں دیکھتی ہیں، تمہارے کان جو سنتے ہیں۔ اور میرے عزیزو، ہم بھی اس فہرست میں آتے ہیں۔ مبارک ہے ہم بھی جو ہم یسوع مسیح کا کلام سنتے ہیں، ٹھیک ہے، اس کی انجیل کو دیکھتے ہیں اپنی آنکھوں سے۔ میرے عزیزو، ہم مبارک ہیں، یہ بہت بڑا خدا کا فضل ہے ہمارے اوپر۔ آئیے اس فضل کو ہمیشہ ویلیو دیں، اہمیت دیں، پیار کریں اور خدا کے کلام پر چلیں۔ ہمارے پاس بھی وہی اختیار ہے جو یسوع نے اپنے شاگردوں کو دیا۔ اور جب ہم پوری ایمانداری، سچائی کے ساتھ اس کی بشارت کے کاموں کو اپنے رویے سے، اپنے کردار سے، اپنے ایمان سے، اپنے کاموں سے بشارت دیتے ہیں اس کلام کی، انجیل کی، تو خدا ہمیں برکت دیتا ہے اور ہم مبارک ٹھہرتے ہیں۔ خداوند ہم سب کو اپنے کلام پر چلنے اور عمل کرنے کا فضل عطا کرے، مسیح ہمارے خداوند کے وسیلے سے، آمین۔